बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वस्सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फर्स्टली जज़ाकल्लाह खैर। एक गैप आया हमारी क्लास में, मैं आउट ऑफ सिटी था, उसके बाद कुछ तबीयत भी ख़राब हो गई, बल्कि अभी तक कुछ फ्लू और खांसी बाकी है, तो आज थोड़ी सी आवाज़ आहिस्ता होगी, साथ दीजिएगा इंशाअल्लाह ताला। आई डिडंट वांट टू मिस द क्लास, क्योंकि बहुत सी इंपॉर्टेंट इवेंट्स आ रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ, ख़ुसूसन जो हमारे नौजवान हैं, जो स्पेशली एजुकेटेड क्लास है। देखें, वन ऑफ द चैलेंजेस जो कि वीकर सिविलाइजेशंस को आते हैं, वीकर सिविलाइजेशन से मेरी मुराद है नॉट सो इन्फ्लुएंशियल सिविलाइजेशन, जैसे अनफॉर्चुनेटली मुसलमान सिविलाइजेशन जो है इस वक्त तमाम मुस्लिम ममालिक, उनका इतना इन्फ्लुएंस नहीं है फ़िलहाल दुनिया में। इन्फ्लुएंस इन द सेंस मीडिया में कोई ख़ास प्रेजेंस नहीं है, साइंस के शोबे में कोई ख़ास प्रेजेंस नहीं है, ऑल्दो बहुत से लोग साइंस में ऊपर जाते हैं, लेकिन नोबल पीस प्राइज़ विनर्स को आप देख लें, या ज़ाहिर है कि जितने भी साइंसदान हैं उसमें भी आप देखेंगे कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन ने एक्सेल किया है। टेक्नोलॉजी की बात करें तो कोई ख़ास प्रेजेंस मुसलमानों की नहीं नज़र आती, लेकिन पर्टिकुलरली मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ मीडिया में जो प्रेजेंस है। जितना मीडिया में मवाद अपनी तहज़ीब का नॉन मुस्लिम्स ने इस वक्त खड़ा किया हुआ है और शेयर किया हुआ है, मुसलमानों का इतना मवाद नहीं है, जिसकी वजह से ये हमारे लिए जो कि इतने इन्फ्लुएंशियल तहज़ीब नहीं है, उसके बच्चों के लिए, उसके यूथ के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ कि नो मैटर हम अपने बच्चों को जितना मर्ज़ी पढ़ा लें, दीन के बारे में कोशिश करते हैं बताने की, लेकिन वो जो काउंटर वेव इस वक्त है ना हमारे बच्चों के लिए, वो इतनी स्ट्रॉन्ग है कि मैं आपको बता नहीं सकता। वो काउंटर वेव ज़ाहिर है मार्वल की मूवीज़ से हो, स्पाइडरमैन, बैटमैन, उनके जो हीरोज़ हैं, सुपर हीरोज़, उनसे हो, या उनके फेस्टिवल्स को जब ग्लैमराइज करके मूवीज़ में दिखाया जाए उससे हो। जैसे मैं आपको बताऊं कि 1990s के बाद, खुसूसन 1992 के बाद बॉलीवुड ने जो शिफ्ट ली है, वो आपकी सोच है कि उनकी शिफ्ट कैसी है। बाकायदा इस पर मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था कि बॉलीवुड अब एक एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री नहीं है, अब बाकायदा वो एक आइडियोलॉजिकल इंडस्ट्री है। अगर आप उनकी फिल्म्स देखें तो उसमें बाकायदा एक आइडियोलॉजी प्रमोट की जाती है उनकी फिल्मों में, और उस आइडियोलॉजी में एक आइडियोलॉजी है वहदत अदयान की आइडियोलॉजी। वहदत अदयान है यूनिटी ऑफ ऑल फेथ्स, जो कि सुनने में बहुत अच्छी चीज़ है। ह्यूमनिज़म का ह्यूमनिज़म एक फ़िलासफ़ी है कि रिलीजन जो है उसकी कोई ख़ास वैल्यू नहीं है, असल में ह्यूमैनिटी इज़ द ग्रेटेस्ट रिलीजन। ये नारा हम अक्सर ज़ाहिर है हमें सुनने को मिलता है, हम देखते हैं। इस पर तो हम कई बार बात कर चुके हैं कि यू कैन नॉट बी अ गुड मुस्लिम अनलेस यू आर अ गुड ह्यूमन बीइंग। ह्यूमैनिटी और ह्यूमैनिटी की मदद करना और ह्यूमैनिटी के लिए कुछ करना, ये तो नर्सरी क्लास है इस्लाम में। जैसे कहते हैं ना कि अभी नर्सरी में एडमिशन हुआ है या केजी लेवल की चीज़ है, तो इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं, कोई शक ही नहीं कि इस्लाम तो ह्यूमन बीइंग्स के लिए एक पीस का पैगाम है और इस्लाम ह्यूमन बीइंग्स के फ़ायदे की ही बात करता है। लेकिन जिस तरह हमारे बच्चों को इस वक्त ह्यूमनिज़म की फ़िलासफ़ी के थ्रू वहदत अदयान की तरफ ले जाया जा रहा है, ख़ुसूसन बॉलीवुड मूवीज़ के थ्रू। अब ये मैं ये नहीं कहूँगा कि वो कोई बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, बस ठीक है, ये उनकी एक आइडियोलॉजी है, उसको प्रमोट कर रहे हैं, मीडिया उनके पास है, दे आर प्रमोटिंग इट। हमारे पास भी मीडिया जब होगा, हम भी स्ट्रांग होंगे, हम अपनी आइडियोलॉजी प्रमोट करेंगे। ऐसे ही होता है ना, जो स्ट्रांग होता है, जो पावरफुल होता है, वो अपनी आइडियोलॉजी साथ लेकर आता है। हम जहाँ भी जाएंगे हम अपनी आइडियोलॉजी साथ ले जाएंगे, तो वो भी यही कर रहे हैं। लेकिन मैं वार्न करना चाहता हूँ वहदत अदयान से में वो दिखाते हैं कि मिसाल के तौर पे अगर नॉन मुस्लिम्स आपके साथ ईद मना रहे हैं तो आप भी होली मनाएं, आप भी जो है उनके साथ मंदिर जाएं, आप भी जो है वो ज़ाहिर है कि उनके फेस्टिवल्स में भरपूर शिरकत करें, इसमें क्या हर्ज है। जैसे क्रिसमस की बात की जाए तो क्रिसमस में आप भी शरीक हों, क्रिसमस में आप भी केक काटें, आप बाकायदा कॉन्ग्रेचुलेट करें क्रिसमस में उन्हें। ईस्टर है, ईस्टर में आप उनके साथ शरीक हों, वगैरह वगैरह। इससे क्या है कि वो जो मुस्लिम आइडेंटिटी है कि मुसलमान का अपना एक कल्चर है, अपनी एक आइडेंटिटी है, मुसलमान का एक कॉन्फिडेंस है। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बताता हूँ कि हमें 100% श्योर है कि हमारा रिलीजन ठीक है।
اگر کسی نے ڈیبیٹ کرنی ہے, اگر کسی نے اس پہ آرگیو کرنا ہے تو آ جائے. انہیں شاید 100% شور نہیں ہے اپنے اس کے بارے میں, مذہب کے بارے میں, ٹھیک ہے. اس لیے وی کین ناٹ الاؤ ایسی چیز یا ایسا فیسٹیول جو مذہبی فیسٹیول ہو جس میں ہمارے بچوں کا عقیدہ خراب ہونے کے چانسز ہو. باقی یہ کہ ہم پورے قائل ہیں آپ کے ساتھ رہنے کے, آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے, بلکہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ سب سے زیادہ پیسفل کو ایگزسٹنس مسلمانوں کے ساتھ ہوئی ہے, نان مسلمز کی. تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, خلفائے راشدین کا دور اٹھا کے دیکھ لیں, یہ میں نہیں کہہ رہا. ٹونی ڈبلیو آرنلڈ کی ایک کتاب ہے ایکسپینشن آف اسلام, اس میں حالانکہ وہ نان مسلم ہے, اس میں ان کا سارا کیس یہ ہے کہ سب سے ٹالرنٹ سیویلائزیشن خلفاء کی سیویلائزیشن تھی. آپ دیکھ لیں عمر بن العاص جب ایجپٹ میں گئے تو کرسچنز کو اور جوز دونوں کو اجازت دی کہ تم اپنا مذہب پوری طرح اس پہ عمل کر سکتے ہو. چلے عمر بن العاص تو ایک چھوٹی مثال ہے. حضرت عمر صلی اللہ عنہ نے جب یروشلم فتح کیا تو باقاعدہ پیکٹ کیا جوز کے ساتھ, کرسچنز کے ساتھ, کہ یو آر کمپلیٹلی الاؤڈ ٹو گو ٹو یور ورشپ پلیسز. تم اگر چاہو تو اپنے لا کے مطابق بھی فیصلے کر سکتے ہو, یہ بھی الاؤڈ ہے. ہاں اگر تم چاہو تو ہم شریعت کے مطابق تمہارا فیصلہ کر دیں گے. بلکہ ان کا جو گرینڈ پریسٹ تھا اس نے حضرت عمر کو کہا کہ چرچ میں نماز پڑھے. وہ اتنا متاثر ہوا, اس نے چرچ کھول دیا. اس نے کہا کہ آپ کی نماز کا وقت ہے تو آپ ادھر پڑھ لیں, ہم آپ کے لیے جگہ متعین کر دیتے ہیں. تو حضرت عمر نے کہا کہ نہیں, مجھے ڈر ہے کہ اگر میں نے یہاں نماز پڑھ لی تو مسلمان کہیں اس چرچ کو مسجد نہ بنا دیں, تمہارے چرچ کو کہیں وہ اس کو گرا نہ دیں. ظاہر ہے کہ انہیں یہ ایک ڈر تھا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں مسلمانوں کی ٹالرنس کا. اس کتاب میں باقاعدہ تاریخی واقعات ہیں ٹی ڈبلیو آرنلڈ کی کتاب میں, کہ سیریا میں سٹیز کے گیٹس ہوتے تھے وہ خود کرسچنز نے کھولے کہ آؤ ہمیں فتح کرو آ کے, کیونکہ یہ جو ٹائرنٹس ہمارے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جو ہم سے اتنا ٹیکس وصول کر رہے ہیں, تم تو ان سے 100 درجے بہتر ہو. تو یہ اس کی تاریخ گواہ ہے. تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیسفل کو ایگزسٹنس کے ہم 100% قائل ہیں. اور یہ ایک دکھ کی بات ہے, افسوس کی بات ہے کہ بہت سی مسلم کنٹریز میں مائنورٹیز کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ایجوکیشن کی کمی ہے, دین کا صحیح فلسفہ مسلمانوں تک نہیں پہنچا. لیکن آن دی ادر ہینڈ نان مسلم کنٹریز میں بھی کوئی اچھے حالات نہیں ہیں مائنورٹیز کے حوالے سے کہ وہ ہمیں ہیومن رائٹس کا درس دیتے پھریں اور وہ ہمیں ایز اے ویلن دکھائیں کہ ان کی کنٹری میں تو یہ ہوتا ہے. ٹیک دی ایگزامپل آف انڈیا. ابھی اس وقت جو چل رہا ہے انڈیا میں وہ آپ کے سامنے ہے, جو محمد شامی کے ساتھ سلوک ہوا پاکستان کے میچ کے بعد. مسلمان کرکٹر ہے, اتنے انڈیا کو میچز جتائے, لیکن ظاہر ہے کہ جب پاکستان کے خلاف ذرا رنز لیک ہوئے اس کے, تو جو وہ شرپسند ہندو جو تھے, ایکسٹریمسٹ ہر مذہب میں ہوتے ہیں, ظاہر ہے سارے انڈینز ایسے نہیں ہیں, میں یہ نہیں کہتا سارے انڈینز ایسے ہیں, لیکن شرپسند جو تھے ان میں انہوں نے جس طرح ابیوزنگ کی آن لائن اور جو حشر کیا اس بیچارے کا, جو اس کی امیج پریزنٹ کی, وہ آپ کے سامنے ہے. تو مائی پوائنٹ از کہ شرپسند عناصر ہر ملک میں ہوتے ہیں, ہر جگہ ہوتے ہیں. مائنورٹیز کے ساتھ زیادتیاں ہر جگہ ہوتی ہیں. پاکستان میں بھی ہم اس کا انکار نہیں کرتے ہیں. یہاں پہ ایک خاص قسم کے سوچ کے لوگ پائے جاتے ہیں جو مائنورٹیز کو کچھ نہیں سمجھتے اور جن کی یہ سوچ ہے کہ نان مسلم سے نفرت کرنی چاہیے. انفارچونیٹلی یہ سوچ ہے, بہت کم کی ہے لیکن ہے. لیکن میجورٹی کی الحمدللہ یہی سوچ ہے کہ نان مسلم ہمارے بردرز ان ہیومینٹی ہیں اور وہ بھی ابن آدم ہے, اور ہم نے ان کے ساتھ پیسفل کو ایگزسٹنس کرنی ہے. آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال نے مدینہ میں آتے ہی پیکٹ آف مدینہ کیا اور جوز کے ساتھ چلنے کی بھرپور کوشش کی. اینڈ تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش تھی کہ کوئی بھی کسی قسم کا یعنی لڑائی یا کسی قسم کی وربل سپیٹ نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو. لیکن ظاہر ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کو پھر سٹینڈ بھی لینا پڑتا ہے اور فائٹ بھی کرنی پڑتی ہے وغیرہ وغیرہ.